मदरसा इस्लामिया मज़ाहिरुल उलूम मज़ाहिर नगर हगरगा रोड गुलबर्गा का सालाना जलसा दस्तारबंदी तकमील हिफ्ज़ कुरान मदरसा इस्लामिया मज़ाहिरुल उलूम में मुनक़्क़िद हुआ। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद शरीफ मजहरी बानी व मोतमिम मदरसा इस्लामिया मज़ाहिरुल उलूम गुलबर्गा ने सदारत फरमाई। तकमील हिफ्ज़ कुरान करने वाले हुफ़्फ़ाज़ की दस्तारबंदी से कब्ल कुरानी तालीमात इंसानियत के लिए अमन व सलामती की ज़ामिन के ज़ेर उन्वान उलमाए कराम के खिताबात हुए। मौलाना मोहम्मद ज़ाकिर रशादी खतीब व इमाम मस्जिद आयशा रिंग रोड गुलबर्गा ने कहा कि कुरानी तालीमात पर अगर मुसलमान अमल पैरा हो जाएं तो न सिर्फ हमारे माशरे की इस्लाह होगी बल्कि बिरादरान वतन तक कुरानी तालीमात को पहुँचाना आसान हो जाएगा। उन्होंने कहा कि कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए नाजिल नहीं किया गया है बल्कि इसमें सारी इंसानियत के लिए हिदायत दी गई है। मौलाना ज़ाकिर रशादी ने हुफ़्फ़ाज़ को कुरान के अल्फाज के मुहाफ़िज़, मुफ़स्सिरीन को कुरान के माने के मुहाफ़िज़, क़ुर्रा को रूह कुरान के मुहाफ़िज़ और सूफिया को मारिफ़ कुरान के मुहाफ़िज़ करार दिया। मौलाना निसार अहमद क़ासमी खतीब व इमाम मस्जिद अरफ़ात बारहिल्स गुलबर्गा ने कहा कि हम सिर्फ तिलावत कुरान का एहतमाम करते हैं जबकि ये किताब हिदायत है, इस पर अमल करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि तिलावत कुरान से रूह को सुकून और ईमान को इस्तेकाम हासिल होता है। मौलाना अब्दुल हकीम बाक़वी क़ासमी खतीब व इमाम मस्जिद अबू बकर ने कहा कि कुरान में अमन व सलामती की कई दुआएं मौजूद हैं। अपने वतन में अमन व सलामती कायम होने की दुआ करना सुन्नत इब्राहिमी है। अलहाज सैयद अब्दुल मुकीम सैयद बारे चेयरमैन रेनबो पब्लिक स्कूल गुलबर्गा ने इज़हार ख्याल करते हुए असरी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम हासिल करने पर ज़ोर देते हुए कहा कि असरी तालीम से इंसानियत को फैज़ पहुँचाने के लिए ज़रूरी है कि दीनी तालीम हासिल की जाए। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद शरीफ मजहरी साहब ने सदारती तकरीर में इस बात पर सख्त अफसोस का इजहार किया कि आज इस्लाम के ख़िलाफ़ झूठा प्रोपगंडा जिस शद्दोमद के साथ किया जा रहा है इससे कब्ल नहीं किया गया। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद शरीफ मजहरी ने इस्लाम और कुरान के बारे में बिरादरान वतन की गलत फहमियों को दूर करने के लिए उनसे खुशगवार रवाबित कायम करने और अपने अखलाक व किरदार से उन्हें मुतासिर करने मुसलमानों पर जोर दिया। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद शरीफ मजहरी ने उलमाए कराम से दर्दमंदाना अपील की कि वो मसलकी इख्तलाफात से बुलंद होकर बिरादरान वतन में इस्लाम का सही तारुफ और इंसानियत की फलाह व बहबूद के लिए कुरान की तालीमात को उन तक पहुँचाने के लिए अपनी तमाम तर तवानाइयाँ और सलाहियतों का इस्तेमाल करें। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद शरीफ मजहरी साहब ने मज़ीद कहा कि कुरान मजीद इंसानों से मोहब्बत का पैगाम देता है और हमें इस पैगाम को आम करते हुए नफ़रत के माहौल को मोहब्बत के माहौल में तब्दील करना चाहिए। क़ब्ल मदरसा इस्लामिया मज़ाहिरुल उलूम गुलबर्गा के तलबा ने नात ख़ानी, इस्लामी तरानों, मुख्तलिफ़ उन्वानात पर मुख्तलिफ़ ज़बानों में तक़ारीर के ज़रिए बेहतरीन तालीमी मुज़ाहरा किया। मदरसा इस्लामिया मज़ाहिरुल उलूम गुलबर्गा से इस साल तकमील हिफ्ज़ कुरान करने वाले 3 हुफ़्फ़ाज़ हाफिज़ मोहम्मद मुनीर वल्द मोहम्मद रफ़ीक़ साहब गुलबर्गा, हाफिज़ मोहम्मद मुदस्सिर वल्द क़मरुद्दीन साहब गुलबर्गा, हाफिज़ मोहम्मद उमर फ़ारूक़ वल्द मोहम्मद अख्तर साहब बिहार की दस्तारबंदी की गई। मौलाना जावेद आलम क़ासमी, मौलाना नज़ीर अहमद रशादी, मौलाना हाफिज़ आमिर ख़ान, मौलाना यूसुफ़ रशादी, अलहाज इलियास सेठ बाग़बान, हाजी जमीलुर रहमान, हफ़ीज़ुल्लाह ज़ंजानी, सीनियर सहाफ़ी अज़ीज़ुल्लाह सरमस्त, ख्वाजा पाशा इनामदार, नासिर अहमद मौलाना साबिक़ चेयरमैन ज़िला वक्फ़ मशावरती कमेटी, ताहिर अली समाजी कारकुन व माविन कारपोरेटर ने मेहमानान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत की। जलसे में तलबा के वालिदैन और आमतुल मुस्लिमीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। मौलाना हाफिज़ मोहम्मद मोहसिन ने नहायत खुश असलूबी के साथ जलसे की निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए।
جھگڑوں زمینوں اور گالیوں سے صاف کیجیے۔ کیا آپ نے نہیں سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شب قدر بتا دی گئی تھی؟ ایک شخص کے جھگڑے کی نحوست نے ایسی قیمتی دولت سے امت کو محروم کر دیا۔ آئیے ہم سارے مسلمان قسم کھائیں کہ ہم آپس میں ایک بنیں گے، ہر قسم کے اختلافات اور نا اتفاقی کو ختم کریں گے، کسی کا پیسہ ناجائز مقدمات میں خرچ ہونے نہیں دیں گے، ہر ایک کی ترقی کے لیے سوچیں گے، ہر ایک کی مدد کریں گے۔ انشاءاللہ اگر ہمارے دل ایک ہو گئے تو یہ گاؤں مثالی گاؤں بنے گا۔ حضرات سیدہ آمینہ کا تارا، عبداللہ کا جگر پارا، امام الانبیاء، فخر رسول، مولا کل، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ اگر نہ ہوتے تو یہ شمس و قمر نہ ہوتے، اگر فخر رسول نہ ہوتا تو یہ بحر و بر نہ ہوتے، اگر امام الانبیاء نہ ہوتا تو شجر و حجر نہ ہوتے، اگر سرتاج اولیاء نہ ہوتا تو یہ ارض و سما نہ ہوتے، اگر محبوب کبریا نہ ہوتا تو یہ لوح و قلم نہ ہوتے، اگر ہادی عالم نہ ہوتا تو 1,24,000 غم و بیش انبیاء اکرام کا سلسلہ نہ ہوتا۔ کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو یہ نقش ہستی ابرا نہ سکتی وجود لوح و قلم نہ ہوتا۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اپنے بندوں سے کہ میں ان سے بہت قریب ہوں، ہر دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا کرتا ہے۔ سنتے آئے ہیں دعا سے پہلے، سنتے آئے ہیں دعا سے پہلے، مانگنے والوں کو دیتا ہے خدا دعا سے پہلے۔ برادران اسلام، اس شان نزول کے بیان کر دینے سے آپ حضرات کافی حد تک سمجھ گئے ہوں گے کہ اللہ رب العزت نے اس میں دعا کا تذکرہ فرمایا ہے کہ اے میرے بندے تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو ضرور قبول کروں گا۔ حضرات اس آیت شریفہ میں اللہ رب العزت نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ بآواز بلند دعا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ آہستہ ہی دعا کرو گے تو تمہاری دعا کو ضرور قبول کروں گا، میں تمہاری ہر بات کو سنتا ہوں اور دیکھتا ہوں۔ خود قرآن عظیم میں ارشاد ہے کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ ہم تمہارے شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ ایک ملک میں جو نفرت پھیلائی جا رہی ہے تو اس کے سلسلے میں پیغام یہ ہے اس حدیث کا کہ جو ہے ایک تو اتحاد علم صحیح اور صحیح فکر رکھنے والوں کا ہو اور مسلمانوں کی اتحاد ہو۔ میرے بھائیوں یہ جو ہے اپنی جماعت اپنا مسلک بہت مبارک اور بہت رکھ لو، لیکن میری بات ذہن میں رکھیے، دل میں اتاریے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی بنا دیا، ہم اپنے بھائی سے دشمنی کریں گے، مسلک پر جماعت پر یہ تقسیم کر کے ہمارے اندر اختلافات پیدا کریں گے۔ اختلاف وہ انتشار موت کو دعوت دیتا ہے، اتحاد و زندگی ہے میرے بھائیوں۔ اتحاد پر آئیے، اس اعتبار سے کلمے کی بنیاد پہ اتحاد ہونے چاہیے۔ حالات پر اختلاف کثیر ہے، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں، ہندو بھائیوں سے تعلقات پیدا کریں، اچھے تعلقات اور دین اسلام کا تعارف خدمت خلق کے ذریعے جو ہے پیار اور محبت اسلام کا تعارف کرائے۔ ہمارے بھارت میں امن ہے اور امن خدا کی قسم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہوگا، قرآن کی تعلیمات سے ہوگا، آپ کی سیرت سے ہوگا۔ اس لیے اس عنوان کو رکھیں کہ ہم کھڑے ہوئے حالات کے اعتبار سے قرآن کے ذریعے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے ہمارے ملک میں امن ہو، ساری دنیا میں امن ہو، برادران کے ساتھ رہ کے کس طرح کام کرے، یہ میری چند گزارشات تھی۔